अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं इंतसाम मलिक और आप देख रहे हैं अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल IS वर्ल्ड। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको गौस पाक का एक ऐसा वाक़या सुनाने वाले हैं जिसको सुनने के बाद आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा। वैसे तो हज़रत गौस पाक की करामात बेशुमार हैं। आपका नाम ही एक करामात है कि जब एक इंसान गौस पाक का नाम लेता था तो उसके जिस्म में कपकपी पैदा हो जाती थी। तो प्यारे दोस्तों, आप लोग इस वाक़ये को पूरा सुनकर जाएं। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वाक़या ज़रूर पसंद आएगा। तो गौस पाक के नाम से इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और तमाम लोगों में शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके विलायत और आपके करिश्मे बेशुमार लोगों ने देखे थे और जानते थे। आज भी हज़रत गौस पाक की करामात कई लोगों को मालूम नहीं और वो लोग जानना चाहते हैं। एक मरतबा रात में सरकारे बगदाद अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के हमरा शेख अहमद रिफाई और अदी बिन मुसाफिर रहमतुल्लाह अलैह हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार-ए-पुर अनवर की ज़ियारत के लिए तशरीफ़ ले गए, मगर उस वक्त अंधेरा बहुत ज़्यादा था। गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह उनके आगे आगे थे। गौसे पाक जब किसी पत्थर या लकड़ी, दीवार या कब्र के पास से गुजरते तो गौस पाक हाथ से इरशाद फरमाते तो उस वक्त गौस पाक का हाथ मुबारक चांद की तरह रोशन हो जाता था और इस तरह वो सब हज़रत गौस पाक के हाथ मुबारक की रोशनी के ज़रिए हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार मुबारक तक पहुँच गए। हुज़ूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मेरे परवरदिगार ने मुझसे वादा फरमाया है कि जो मुसलमान तुम्हारे मदरसे के दरवाजे से गुजरेगा उसके अजाब में तखफीफ फरमाएगा। मदरसे के करीब से गुजरने वाले की बख्शिश होगी। एक शख्स ने खिदमत अक़दस में हाजिर होकर अर्ज किया कि फलां कब्रिस्तान में एक शख्स दफन किया गया है जिसका हाल ही में इंतकाल हुआ है। उसकी कब्र से चीखने की आवाज़ आती है जैसे अजाब में मुब्तला है। हुजूर गौसे पाक इरशाद फरमाते हैं, क्या वो हमसे बैत है? अर्ज किया, मालूम नहीं। तो गौस पाक फरमाते हैं, हमारे यहाँ के आने वालों में था। तो उन्होंने अर्ज किया, मालूम नहीं। तो फिर गौस पाक फरमाते हैं, कभी हमारे घर का खाना उसने खाया है? तो फिर उन्होंने कहा, मालूम नहीं। हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, और ज़रा देर से सरे अक़दस उठाया, हैबत व जलाल रूए अनबर से ज़ाहिर था। इरशाद फरमाया, फरिश्ते हमसे ये कहते हैं कि एक बार इसने हमको देखा था और दिल में नेक गुमान लाया था, इसी वजह से बख्श दिया गया है। फिर जब उसकी कब्र पे जाके देखा तो मैयत की आवाज़ आना बिल्कुल बंद हो गई। हज़रत शेख बरगुज़ूदा अब्दुल हसन कारशी फरमाते हैं, हज़रत शेख मोइनुद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में उनके मदरसे में मौजूद थे तो उनके पास अबू गालिब फज़लुल्लाह बिन इस्माइल बगदादी अजीज सौदागर हाजिर हुआ। वो आपसे अर्ज करने लगा कि ए मेरे सरदार, आपके जद्दे अमजद हुजूर पुरनूर का फरमाने जीशान है कि जो शख्स दावत में बुलाया जाए उसको दावत कबूल करना चाहिए। मैं हाजिर हुआ हूँ कि आप मेरे घर दावत पर तशरीफ़ लाएं। आपने फरमाया, अगर मुझे इजाज़त मिली तो मैं आऊँगा। फिर कुछ देर बाद आपने मुस्कुरा कर कहा कि ठीक है, मैं आ जाऊँगा। फिर आप हज़रत गौस पाक अपने खच्चर पर सवार हुए। शेख अली ने आपकी दाईं रिकाब पकड़ी और मैंने बाईं रिकाब थामी और जब उसके घर में हम आए देखा तो उसमें बगदाद के मसाइका, उलमा और मुअज्जिन जमा हैं। दस्तरखान बिछाया गया जिसमें तमाम शीरी और तुर्श खाने के लिए मौजूद थीं और एक बड़ा संदूक लाया गया जो सर भी मोहर था। दो आदमी उन्हें उठाए हुए थे। उसे दस्तरखान के एक तरफ रख दिया गया तो अबू गालिब ने कहा, इजाज़त है। उस वक्त हज़रत शेख मोइनुद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह मुरकबे में थे और आपने खाना ना खाया, ना ही खाने की इजाज़त दी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने खाने की इजाज़त ना दी तो किसी ने भी खाना ना खाया। आपकी हैबत के सबब मजलिस वालों का हाल ऐसा था कि गोया उनके सर पर परिंदे बैठे हैं। फिर आपने शेख अली की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि वो संदूक उठा कर लाएं। हम उठे और उस संदूक को उठाया। वो बजनी था। हमने संदूक को गौसे आज़म के सामने ला कर रख दिया। गौसे आज़म ने हुक्म दिया कि संदूक को खोला जाए। हमने उस संदूक को खोला तो उसमें अबू गालिब का लड़का मौजूद था जो बचपन से ही अंधा था। तो गौसे आज़म ने उससे कहा, खड़ा हो जा। हमने देखा कि गौसे आज़म के कहने की देर थी, लड़का दौड़ने लगा और बीना भी हो गया और वो ऐसा हो गया कि कभी वो बीमारी में मुब्तला था ही नहीं। ये देखकर मजलिस में शोर बरपा हो गया और गौसे आज़म ऐसी हालात में बाहर निकल आए और कुछ ना खाया। इसके बाद में शेख अबू साद कैल्ब की खिदमत में हाजिर हुआ
اور یہ حال بیان کیا تو انہوں نے کہا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بچپن سے اندھے اور برس والوں کو اچھا کرتے ہیں، خدا کے حکم سے مردہ زندہ کرتے ہیں، بادلوں پر بھی غوث پاک کی حکمرانی۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک دن ممبر پر بیٹھے ہوئے فرما رہے تھے کہ بارش ہو گئی۔ آپ نے فرمایا کہ میں لوگوں کو جمع کرتا ہوں اور اے بادل تو لوگوں کو متفرق کر دیتا ہے، تو بادل مجلس سے ہٹ گئے اور مجلس سے بہار برسنے لگے۔ وابی کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے کلام ابھی پورا نہیں ہوا تھا کہ بارش ہم پر سے بند ہو گئی اور ہم سے دور برستی تھی اور ہم پر نہیں برستی تھی۔ پیروں کے پیر دستگیر روشن ضمیر کتب ربانی محبوب سبحانی پیرے پیرا میرے میرا الشیخ سید ابو محمد عبد القادر جیلانی اہل محبت کی نصیحت کے لیے فرماتے ہیں، میں جن دنوں جنگل میں رہا کرتا تھا، شیطان خوفناک شکلوں میں فوج در فوج طرح طرح کے ہتھیاروں سے لیس ہو کر مجھ پر حملہ آور ہوتے اور مجھ پر آگ برساتے تھے۔ میں اللہ کی مدد سے ان کے پیچھے دوڑتا تو وہ منتشر ہو کر بھاگ جاتے تھے۔ کبھی کوئی شیطان اکیلا آ کر مجھے طرح طرح سے ڈراتا اور دھمکاتا تھا اور یہ بھی کہتا تھا یہاں سے چلے جاؤ۔ جب میں ان کو زوردار تماچا مار دیتا تو وہ وہاں سے بھاگنے لگتا، پھر میں جب پڑھنا شروع کرتا تو وہ شیطان جل جاتا تھا۔ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں، ایک بار نہایت خوفناک صورت والا ایک شخص جس سے بدبو کے بھپکے اٹھ رہے تھے، تو وہ شخص آ کر میرے سامنے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، میں ابلیس ہوں اور آپ کی خدمت کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں، کیونکہ آپ نے مجھے اور میرے چیلوں کو تھکا دیا ہے۔ میں نے کہا دفع ہو جا، اور اس نے انکار کر دیا۔ اتنے میں غیب سے ایک ہاتھ نمودار ہوا جس نے اس کے سر پر ایسی زوردار جرب لگائی کہ وہ شیطان زمین میں دھس گیا، مگر پھر اس نے آگ کا شعلہ ہاتھ میں لے کر مجھ پر حملہ کر دیا۔ اتنے میں ایک نقاب پوش صاحب گھوڑے پر سوار ہو کر تشریف لائے اور انہوں نے مجھے تلوار دی۔ یہ دیکھ کر شیطان بھاگ کھڑا ہوا۔ سرکار بغداد حضور غوث پاک فرماتے ہیں، ایک بار میں نے دیکھا کہ شیطان دور بیٹھا اپنے سر پر خاک اڑا رہا ہے اور روتے ہوئے کہہ رہا ہے، اے عبد القادر، میں آپ سے مایوس ہو گیا ہوں۔ میں نے کہا، اے ملعون دفع ہو، میں تجھ سے کبھی بھی بے خوف نہیں ہو سکتا، اور بولا آپ کی یہ بات میرے لیے سب سے زیادہ سخت ہے۔ اس کے بعد اس نے مجھ پر بہت سارے جال پھندے ہیلے ظاہر کیے اور میرے استفسار یعنی میرے پوچھنے پر بتایا یہ دنیا کے جال ہیں جن سے میں آپ جیسوں کا شکار کیا کرتا ہوں، اور میں 1 سال جدوجہد کرتا رہا، یہاں تک کہ میرے سارے جال ٹوٹ گئے اور پھر میرے ارد گرد بہت سارے اسباب ظاہر ہوئے۔ تو میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ تو کہا گیا یہ آپ سے متعلق مخلوق کے اسباب ہیں، مخلوق کی محبتیں وغیرہ ہیں۔ اس معاملے میں بھی میں نے 1 سال توجہ اور جدوجہد کی، مگر وہ سب کے سب جال بھی ٹوٹ گئے۔ بیت الاسرار شریف میں ہے، سرکار بغداد حضور غوث پاک فرماتے ہیں، میں کرخ کے جنگلوں میں برسوں رہا ہوں، درخت کے پتوں اور بوٹیوں پر میرا گزارا ہوتا، مجھے پہننے کے لیے ہر سال ایک شخص اون کا جبہ لا کر دیتا جس کو میں پہنا کرتا تھا، اور میں نے دنیا کی محبت سے نجات حاصل کرنے کے لیے 1000 جتن کیے۔ میں گمنام رہا، میری خاموشی کے سبب مجھے سب لوگ گونگا، نادان اور دیوانہ کہتے تھے۔ میں کانٹوں پر ننگے پاؤں چلتا تھا، خوفناک غاروں اور بھیانک وادیوں میں بے جھجک داخل ہو جاتا تھا۔ دنیا بن صبر کر میرے سامنے ظاہر ہوتی، میں اس کی طرف بالکل بھی توجہ نہ کرتا تھا۔ تو پیارے دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ غوث پاک کا واقعہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے تمام لوگوں میں شیئر ضرور کر دینا، اور ہمارے IS World چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اسی طریقے کے اور واقعات سننے کے لیے IS World چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔